दिल में एक ही उम्मीद का बार बार आना ईमान का सबसे बड़ा इम्तिहान। मेरी अजीज बहनों, अस्सलामु अलैकुम। क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है? रात का आखिरी पहर है, चारों तरफ खामोशी है, आपके घर वाले, आपके दोस्त, सारी दुनिया सो रही है, मगर आपकी आंखों में नींद नहीं। आप अपने बिस्तर पर हैं या शायद सजदे में गिरे हुए हैं और आपके होठों पर सिर्फ एक ही दुआ है, वही एक दुआ जो सुबह भी थी, जो कल भी थी, जो हफ्तों और शायद महीनों से आपके दिल का दरवाजा खटखटा रही है। एक ही ख्वाहिश, एक ही तमन्ना, एक ही पुकार, बार बार लगातार। कभी कभी तो दिल में ये ख्याल भी आता है, या अल्लाह, क्या तू मेरी सुन नहीं रहा? क्या मेरी दुआओं में असर नहीं? मैं और क्या करूं? ये जो एक ही दुआ का बार बार दिल में आना है, ये कोई आम बात नहीं है, ये मायूसी की अलामत नहीं, बल्कि ये तो आपके और आपके रब के बीच एक बहुत ही खास और गहरा ताल्लुक है। आज हम इसी राज से पर्दा उठाएंगे कि जब एक ही दुआ बार बार दिल में आती है तो अल्लाह कुरान में और अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें क्या पैगाम देता है। सबसे पहले इस गलत फहमी को दिल से निकाल दीजिए कि ये सिर्फ आपकी जिद है। जरा सोचिए, इस दुनिया में करोड़ों इंसान हैं, हर एक के दिल में हजारों ख्वाहिशें पैदा होती हैं और मर जाती हैं। तो फिर क्या वजह है कि एक खास दुआ आपके दिल में अटक गई है, वो आपका पीछा नहीं छोड़ रही? वजह ये है कि वो दुआ सिर्फ आपकी तरफ से नहीं है, वो दुआ अल्लाह की तरफ से एक इशारा है। अल्लाह चाहता है कि आप उससे मांगें। अल्लाह को आपका मांगना पसंद आ रहा है। कुरान में अल्लाह ताला क्या फरमाता है, गौर कीजिए। और ए नबी, जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछें तो कह दीजिए कि मैं बहुत ही करीब हूँ, मैं हर पुकारने वाले की पुकार को कबूल करता हूँ जब भी वो मुझे पुकारे। सुभान अल्लाह, अल्लाह ये नहीं कह रहा कि अगर वो मुझे पुकारे, वो कह रहा है जब भी वो मुझे पुकारे। इसका मतलब है कि हर पुकार सुनी जा रही है। तो जब आपके दिल में बार बार एक ही दुआ आ रही है तो ये दरअसल अल्लाह की तरफ से एक याद दहानी है, एक इनविटेशन है कि ए मेरे बंदे, मांग, मैं तेरे करीब हूँ, मैं तेरी सुन रहा हूँ, तो मांगना मत छोड़। एक माँ को देखिए, जब उसका छोटा बच्चा एक ही खिलौने के लिए बार बार रोता है, अम्मी वो चाहिए, अम्मी वो चाहिए, तो क्या माँ को गुस्सा आता है? नहीं, उसका दिल पिघल जाता है, वो बच्चे को और प्यार से देखती है। तो जरा सोचिए, वो अल्लाह जो 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है, जब उसका बंदा गिड़गिड़ा कर एक ही चीज मांगता है तो उसे अपने बंदे की वो अदा कितनी पसंद आती होगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर अल्लाह को हमारा मांगना इतना पसंद है तो वो फौरन दे क्यों नहीं देता? यहीं पर ईमान का सबसे बड़ा इम्तिहान है और अल्लाह की हिकमत का सबसे खूबसूरत पहलू। पहला राज, दुआ खुद एक इबादत है। नबी करीम सल्लल्लाहु ने फरमाया, अद्दुआ हुवल इबादा, यानी दुआ ही तो इबादत है। जब आपकी दुआ कबूल होने में देर हो रही होती है तो अल्लाह दरअसल चाहता है कि आप इस इबादत को और ज्यादा करें। हर बार जब आप कहते हैं या रब, आपके गुनाह माफ होते हैं, आपके दर्जे बुलंद होते हैं और आपके और अल्लाह के बीच का रिश्ता और मजबूत होता है। हो सकता है कि जो चीज आप मांग रहे हैं वो आपको जन्नत में एक छोटा सा मकाम दिलाए, लेकिन उस चीज को मांगने के दौरान आपने जो हजारों बार या अल्लाह कहा, वो आपको जन्नत के आला तरीन मकामात पर पहुंचा दे। एक हदीस कुदसी का मफहूम है कि जब अल्लाह का कोई नेक बंदा दुआ करता है तो अल्लाह फरिश्तों से कहता है, ऐ मेरे फरिश्तों, मेरे बंदे की हाजत पूरी करने में जरा देर करो, क्योंकि मुझे इसकी आवाज सुनना बहुत पसंद है। तसव्वुर कीजिए, आपकी आवाज, आपकी पुकार, आपके आंसू अल्लाह को इतने पसंद है कि वो चाहता है आप थोड़ी देर और उससे बातें करें। इससे बड़ी इज्जत और क्या हो सकती है? हम इंसान हैं, हम सिर्फ आज देखते हैं, अभी देखते हैं, लेकिन अल्लाह अर्श से लेकर फर्श तक, अजल से लेकर अबद तक सब कुछ देख रहा है। वो जानता है कि आपके लिए क्या चीज किस वक्त बेहतर है। कुरान हमें सिखाता है, और हो सकता है कि तुम किसी चीज को ना पसंद करो और वो तुम्हारे लिए बेहतर हो,
اور ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے بری ہو، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ شاید جو نوکری آپ آج مانگ رہے ہیں وہ آپ کو مل جائے تو آپ اللہ سے غافل ہو جائیں۔ شاید جس رشتے کے لیے آپ آج رو رہے ہیں وہ کل آپ کی زندگی میں عذاب بن جائے۔ اللہ آپ کو اس آنے والے عذاب سے بچا رہا ہے، وہ آپ کو اس سے بھی بہتر کچھ دینا چاہتا ہے، لیکن صحیح وقت پر۔ یاد کیجئے حضرت ہاجرہ علیہ السلام کو صفا اور مروہ کے بیچ دوڑ رہی تھی، پانی کی ایک ایک بوند کے لیے ترس رہی تھی۔ دعا دل میں تھی، زبان پر تھی۔ انہوں نے 7 چکر لگائے، اپنی پوری کوشش کی۔ کیا پانی وہاں ملا جہاں وہ دوڑ رہی تھی؟ نہیں، پانی تو ان کے ننھے بچے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قدموں کے نیچے سے نکلا۔ زمزم کا چشمہ وہاں پھوٹا جہاں کسی کو گمان بھی نہیں تھا۔ سبق یہ ہے کہ آپ دعا کرتے رہیں، کوشش کرتے رہیں، اللہ آپ کی دعا کو قبول کرے گا، لیکن اپنے طریقے سے، اپنی ٹائمنگ سے، اور اس جگہ سے جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اللہ کی حکمت کو سمجھنے کے لیے سب سے بہترین مثال حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ ہے جو سورہ کہف میں ہے۔ کشتی میں سوراخ کرنا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لگا یہ تو غریبوں پر ظلم ہے، لیکن حکمت کیا تھی؟ آگے ایک ظالم بادشاہ تھا جو ہر صحیح کشتی چھین لیتا تھا۔ اس سوراخ نے ان غریبوں کی روزی کو بچا لیا۔ ایک بچے کو قتل کرنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے یہ برداشت سے باہر تھا، لیکن حکمت کیا تھی؟ وہ بچہ بڑا ہو کر اپنے نیک ماں باپ کو کفر میں مبتلا کر دیتا۔ اللہ نے اسے ہٹا کر انہیں ایک نیک اولاد عطا کرنے کا ارادہ کیا۔ ایک دیوار کو سیدھا کرنا۔ ایک ایسی بستی میں جہاں کسی نے کھانا تک نہیں کھلایا، وہاں ایک گرتی ہوئی دیوار کو مفت میں ٹھیک کر دیا۔ حضرت موسیٰ حیران تھے، لیکن حکمت کیا تھی؟ اس دیوار کے نیچے 2 یتیم بچوں کا خزانہ تھا۔ اگر دیوار گر جاتی تو وہ ضائع ہو جاتا۔ میرے دوستوں، ہماری زندگی میں بھی جب دعا قبول نہیں ہوتی تو وہ اس کشتی میں سوراخ کی طرح ہوتی ہے۔ ہمیں لگتا ہے نقصان ہو گیا، لیکن اللہ ہمیں کسی بڑے نقصان سے بچا رہا ہوتا ہے۔ کبھی کبھی کسی چیز کا ہم سے چھن جانا اس بچے کے قتل جیسا ہوتا ہے۔ ہمیں تکلیف ہوتی ہے، لیکن اللہ ہمیں کسی بڑے فتنے سے بچا رہا ہوتا ہے۔ تو جب وہ ایک ہی دعا بار بار دل میں آئے تو شکوہ مت کیجیے، صبر کیجیے اور اللہ کی حکمت پر یقین رکھیے۔ جب دل میں ایک ہی پکار اٹھے تو ان باتوں کو اپنائیں۔ مایوسی کو قریب نہ آنے دیں۔ شیطان کا سب سے بڑا ہتھیار مایوسی ہے۔ وہ کہے گا چھوڑ دو، کچھ نہیں ملے گا۔ آپ کہیں میرا رب سننے والا ہے، قبول کرنے والا ہے۔ یقین کو مضبوط کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سے اس یقین کے ساتھ دعا کرو کہ وہ ضرور قبول کرے گا۔ شک کے ساتھ کی گئی دعا کمزور ہوتی ہے۔ دعا کے آداب اپنائیں۔ دعا سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا، تعریف کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، پھر پوری عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنی حاجت پیش کریں۔ یہ سمجھیں کہ دعا کبھی رائیگاں نہیں جاتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مومن دعا کرتا ہے تو اللہ اسے 3 میں سے ایک چیز ضرور دیتا ہے، یا تو وہی چیز دے دیتا ہے جو اس نے مانگی، یا اس کی دعا کی وجہ سے اس پر آنے والی کوئی مصیبت ٹال دیتا ہے، یا پھر اس دعا کو آخرت کے لیے ذخیرہ یعنی جمع کر لیتا ہے، اور قیامت کے دن جب بندہ اپنی دعاؤں کا اجر دیکھے گا تو تمنا کرے گا کہ کاش دنیا میں اس کی کوئی دعا قبول ہی نہ ہوئی ہوتی۔ میری پیاری بہنوں، اگلی بار جب رات کی تنہائی میں یا دن کے کسی لمحے میں وہی ایک دعا آپ کے دل میں اٹھے تو گھبرانا نہیں، مسکرا دینا اور اپنے دل سے کہنا، میرے رب نے مجھے پھر یاد کیا ہے، وہ مجھ سے بات کرنا چاہتا ہے۔ وہ